MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलाम वालेकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। पंजाब में स्मोक के डेरे, फजाई आलूदगी में खतरनाक हद तक इजाफा, सांस लेना दुश्वार। सूबाई दारुल-हुकूमत लाहौर आलूदगी के एतबार से दुनिया में आज भी पहले नंबर पर विराजमान है। ग्रीन लॉकडाउन के बावजूद एयर क्वालिटी इंडेक्स 700 से तजावुज कर गया। शहर के मुतादिद इलाकों में एयर क्वालिटी इंडेक्स 1000 से भी ऊपर चला गया। लाहौर समेत पंजाब भर में मार्केटें रात 8 बजे बंद करने का हुक्म। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि ट्रक और ट्रॉलर स्मोक और माहौलियाती आलूदगी का बड़ा सबब है। डॉल्फिन पुलिस और पुलिस एहलकार हैवी ट्रैफिक कंट्रोल करने के लिए तैनात किए जाएं। हर समात पर हुकूमत को स्मोक कंट्रोल के लिए इक़दाम का कहते रहे। असल आलूदगी का बाइस हैवी ट्रैफिक का धुआं छोड़ना है। 40 दिन का चिल्ला काटा, सारी जिंदगी उसका अफसोस रहेगा। शेख रशीद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शेख रशीद का कहना था कि इस मुल्क में ना कोई आइन है, ना कानून, ना जमहूरियत, ना सियासी माहौल। आज सरदार राजिक ने जज साहिब के सामने मेरा केस लड़ा। 94 गवाहों में किसी ने मुझे 9 मई को नहीं देखा। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर गरीबों के लिए आम माफी का ऐलान करें। 90% लोग बेगुनाह हैं। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का इलेक्शन कमीशन के खिलाफ रिट पिटीशन दायर करने का फैसला। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर डॉक्टर सैफ ने कहा कि सूबाई हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन के खिलाफ रिट पिटीशन दायर करने का फैसला किया। रिट पिटीशन मखसूस नशिस्तें PTI को न देने के खिलाफ दायर की जाएगी। इमरान खान की 9 मई के 4 मुकदमात में जमानत मंजूर। इंसदादे दहशतगर्दी अदालत के जज अरशद जावेद ने महफूज फैसला सुना दिया। इमरान खान की मुस्लिम लीग नून का ऑफिस जलाने और कलमा चौक पर कंटेनर जलाने समेत दीगर मुकदमात में जमानतें मंजूर की। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी, पहली बार 93,000 पॉइंट्स की सतह अबूर कर गया। कारोबारी हफ्ते के 5वें और आखिरी रोज स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार के दौरान 600 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा हुआ, जिसके साथ पाकिस्तान स्टॉक मार्केट मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह अबूर कर गई। स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी के साथ 100 इंडेक्स 93,140 पॉइंट्स की सतह पर ट्रेड कर रहा है। 35वां सालाना उर्स हजरत अजीज अहमद खादिम दरबार आलिया नक्शबंदिया घमकोल शरीफ पहाड़ सादतपुर तहसील सराय आलमगीर गुजरात इनाकाद पजीर हुआ। उर्स ज़ेरे सदारत सजादा नशीद घमकोल शरीफ पहाड़ अलहाज पीर हबीबुल्लाह शाह हुआ। अजीज अहमद खादिम दरबार आलिया नक्शबंदिया घमकोल शरीफ के मिज़ार पर फूल की चादर चढ़ाई, जिसके बाद महफिल का आगाज तिलावत कुरान पाक से हुआ। हानिया आमिर की मीडिया ब्रीफिंग हुई, जो 8 नवंबर को स्वागत बैंक्वेट हॉल मिसिसागा में होने वाले शो के बारे में थी, जो कि हेवनली एंटरटेनमेंट और लाहौरी फिल्म के ताउन और सिर्फ MM5 TV पर नशर होगा। मिस्टर एंड मिसिज रूबी अशरफ का कहना था कि मिसिसागा के शो के टिकट भी सेल हो चुके हैं, इसलिए ये शो भी कामयाब होगा। हानिया आमिर live on MM5 TV and AAR Digital News. First show is going to be held in Swagat Banquet Hall, Mississauga on 8th of November 2024. Second show 9th of November in Polish Banquet Hall, Burlington, and third show in Grand Cinnamon Banquet Hall, Toronto. For tickets, sponsors and more info, contact Mr. and Mrs. Ashraf and Iftikhar Khan.
This news bulletin is brought to you by Badshah Grill. حاضر خدمت ہے بادشاہ گرل 5130 ڈکسی روڈ مسیساگا postal code L4W 4K2 contact 905-625-6673. This bulletin is brought to you by Al Johna Market, Mississauga. Sale, sale, sale! Oh, what's on sale? Everything! The Johara market is the best market ever. قصرتوا يعني الشاب ما قصر بالمرة ما شاء الله كل شيء تمام حتى اللبن عندكم شيء والله amazing. This news bulletin is brought to you by Lahori Flames. This news bulletin is brought to you by Noora Cakes and Sweets. Come to Noora Cakes. Our taste is the best in Mississauga. Noora Cake is the best. We're in Ridgeway Plaza in Noora Cake. If you haven't tried that, you're missing out on half of your life. Yeah, you guys should come try the Despacito. It's the best here. ہیڈلائنز آپ نے جانی، بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں گے۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ پنجاب میں اسموک کے ڈیرے، فضائی آلودگی میں خطرناک حد تک اضافہ، سانس لینے میں دشواری۔ صوبائی دارالحکومت لاہور آلودگی کے اعتبار سے دنیا میں آج بھی پہلے نمبر پر براجمان ہے۔ گرین لاک ڈاؤن کے باوجود ایئر کوالٹی انڈیکس 700 سے تجاوز کر گیا۔ شہر کے متعدد علاقوں میں ایئر کوالٹی انڈیکس 1000 سے بھی اوپر چلا گیا۔ محکمہ ماحولیات کے مطابق اسموک سے لاہور، شیخوپورہ اور ملتان سب سے زیادہ متاثر ہوئے۔ نجی اسکولوں میں تمام قسم کی سرگرمیوں پر پابندی لگا دی گئی۔ اساتذہ کی حاضری بھی آن لائن ہوگی۔ اسکولوں کی تفریحی ٹرپ اور کھیلوں کی سرگرمیوں پر بھی پابندی عائد ہے۔ لندن سے MM5 نیوز کی بیورو چیف نور ملک کی رپورٹ کے مطابق لندن میں ARY اور اسلام ٹی وی کے اشتراک سے ہونے والا مسلمانوں کا سب سے بڑا 2 روزہ فیسٹیول گلوبل پیس اینڈ یونٹی اختتام پذیر ہو چکا ہے۔ فیسٹیول میں 2 روز کے اندر تقریباً 50,000 افراد نے شرکت کی، جہاں مختلف کمپنیز، کاروباری اداروں، رفاعی تنظیموں کے سٹالز، بچوں کے لیے جھولے اور کھانوں کے سٹالز تھے۔ وہیں پر ایکسل سینٹر میں مختلف سیمینارز اور کانفرنس بھی جاری رہی، جن میں مولانا طارق جمیل اور نعمان علی خان سمیت دنیا اسلام کے متعدد اہم اسکالرز نے بھی خطاب کیے۔ فیسٹیول کے شرکا کا کہنا تھا کہ ایسے ایونٹس ہر سال ہونے چاہیے۔ شرکا کا کہنا تھا کہ ساؤتھ پورٹ واقعے کے بعد بڑھنے والے اسلاموفوبیا کے ماحول میں یہ اجتماع ضروری تھا۔ فیسٹیول کے منتظمین کا کہنا ہے کہ ہر سال اس فیسٹیول کا انعقاد کیا جائے گا۔ السلام علیکم، we're here today at the GPU festival اور الحمدللہ ایک بہت بڑا اسٹیبلشمنٹ ہے جہاں پہ بہت سارے بزنسز، بہت سارے کمیونٹیز مل کے آئے ہیں، صرف مسلمان نہیں، ویسٹرن پیپل، the black community, a lot of different people have gathered here today to contribute to the spread of certain ideas and concepts اور بہت مطلب کہ it's so amazing to see all the community coming together and you know, not just having their stalls open to show people about what products they offer, what services they offer, but also interacting to understand exactly how a Muslim community should engage. اس وقت یہ جو دنیا جتنی گلوبل چیلنجز اور ہیٹ اور فار رائٹس کے حوالے سے جتنی بھی نفرت پھیلائی جا رہی ہے یورپ میں، UK میں، اس حوالے سے آج کا یہ فیسٹیول اپنی نوعیت کا ایک بہت ہی امپورٹنٹ اور ضروری فیسٹیول تھا، یہ گلوبل پیس اینڈ یونٹی۔ السلام علیکم، آج ہم ہیں گلوبل پیس یونٹی ایونٹ ان ایکسل لنڈن میں۔ یہاں پہ یہ ویکینڈ پورا ہوا ہے، ایونٹ ہوا ہے، نشید کانسرٹ ہوئے ہیں، ایگزیبیٹر ہال ہے اور بڑے بڑے اسپیکرز بھی ہیں، اسکالرز ہیں، ریناؤنڈ پاپولر انفلوئنسرز آئے ہیں، سارے مسلمان۔ اور ایسے ایونٹس یہاں پہ ہر سال ہونے چاہیے۔ کیونکہ ان ایونٹ سے مسلمان سب ساتھ آتے ہیں، پورے ملک سے تو دور کی بات ہے، دنیا بھر سے لوگ یہاں پہ آئے ہیں اس دفعہ اس ویکینڈ۔ ساتھ کے ساتھ ہمارے دوست احباب بھی آتے ہیں، سب سے ملنے کا موقع ملتا ہے۔ آپ کئیوں سال کئیوں مہینے لوگوں سے نہ مل پائیں، لیکن ایسے موقعوں پہ ملنے کا موقع ملتا ہے۔ بہت اچھا لگ رہا ہے، میں اپنی فیملی کے ساتھ یہاں پر آئی ہوں، یہاں پہ بہت اچھا ایونٹ جا رہا ہے، یہاں پہ ہم نے کھانا کھایا، شاپنگ کی اور بچوں نے بہت زیادہ انجوائے کیا۔ ایسے ایونٹ ہر سال ہونے چاہیے۔
پاکستانی اسٹار ماہرہ خان کو برطانوی پارلیمنٹ میں سینما اور ثقافتی سفارتکاری میں خدمات کے اعتراف میں اعزاز سے نوازا گیا۔ عالمی سینما میں شاندار خدمات اور ثقافتی سفیر کے طور پر کردار ادا کرنے والی معروف پاکستانی اداکارہ ماہرہ خان کو برطانوی پارلیمنٹ میں عزت دی گئی۔ یہ ایوارڈ تقریب ہاؤس آف کامنز میں منعقد ہوئی، جس کی میزبانی برطانیہ کے رکن پارلیمنٹ افضل خان نے سامارا ایونٹس UK کے تعاون سے کی، جس میں مختلف جماعتوں کے پارلیمنٹیرینز کی حمایت شامل تھی۔ اس تقریب کا مقصد ماہرہ کے ثقافتی تبادلے، خواتین کے حقوق اور سماجی مسائل کے حوالے سے کوششوں کو سراہنا تھا۔ کینیڈا کے شہر برامپٹن کے گوری شنکر ہندو مندر نے حالیہ پرتشدد جھڑپوں میں ملوث ہونے پر اپنے ایک پجاری کو معطل کر دیا۔ مندر کی انتظامیہ نے امن کے قیام اور کمیونٹی کے اقدار کے ساتھ مطابقت نہ رکھنے والی رویوں پر کارروائی کرتے ہوئے یہ قدم اٹھایا۔ واقعے کی تفصیلات ابھی سامنے آ رہی ہیں اور مندر نے اس بات پر زور دیا کہ وہ اس جھگڑے سے متعلق تحقیقات میں حکام کے ساتھ مکمل تعاون کرے گا۔ ہندو صبح مندر کی جانب سے جاری کردہ بیان میں کہا گیا کہ پجاری کی معطلی اتوار کو احتجاج کرنے والوں کے ساتھ ان کی متنازع شمولیت کی وجہ سے ہوئی، تاہم مزید تفصیلات فراہم نہیں کی گئی۔ کینیڈین حکومت نے قومی سلامتی کے خدشات کو مد نظر رکھتے ہوئے ٹک ٹاک کو کینیڈا میں اپنی کارروائیاں بند کرنے کا حکم دے دیا، تاہم صارفین اب بھی اس ایپ تک رسائی حاصل کر سکیں گے۔ حکومت کا موقف ہے کہ ٹک ٹاک کے 2 کینیڈین دفاتر ٹورنٹو اور وینکوور کو بند کرنے کا فیصلہ قومی سلامتی کے جائزے کے دوران سامنے آنے والی معلومات اور شواہد اور کینیڈا کی سیکیورٹی اور انٹیلیجنس کمیونٹی کے مشورے کی بنیاد پر کیا گیا۔ متعلقہ وزیر نے ایک بیان میں کہا کہ ہم اس نتیجے پر پہنچے کہ ٹک ٹاک اور ان کے دفاتر کی جانب سے کینیڈا میں کی جانے والی یہ سرگرمیاں قومی سلامتی کے لیے نقصان دہ ہوں گی۔ ادھر ٹک ٹاک کے ترجمان نے کہا کہ کمپنی قانونی کارروائی کرنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ ٹک ٹاک کے کینیڈین دفاتر کو بند کرنا اور سینکڑوں مقامی افراد کی اچھی تنخواہ والی ملازمتیں ختم کرنا کسی کے مفاد میں نہیں، اور آج کی بندش کے حکم سے یہی ہوگا۔ ہم اس حکم کو عدالت میں چیلنج کریں گے۔ صدر پاکستان ریلوے شیخ محمد انور کی لندن سے MM5 نیوز کی بیورو چیف نور ملک سے خصوصی گفتگو ہوئی۔ انہوں نے کیا کہا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ شیخ محمد انور صاحب ہمارے ساتھ ہیں، جو کہ وہ ریلوے پاکستان کے پریزیڈنٹ ہیں، تو یہ آج لندن میں آئے ہوئے ہیں۔ آج ہمیں یہ ملے اور ہم نے کہا ان سے پوچھتے ہیں پاکستانی ریل کا سسٹم جو کہ بہت ہی خراب ہے، تو آپ نے ریل پہ اتنا ٹائم کام کیا، آپ ذرا پاکستان کے ریل کے بارے میں بتائیں۔ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ ہم جہاں بھی جاتے ہیں ریلوے کو بطور ملزم لوگ پیش کرتے ہیں۔ بات یہ ہے کہ آج 76-77 سالوں بعد جو پاکستان کی صورتحال ہے، مطلب آپ دیکھیں پہلے ہی 47 میں پاکستان بنتا ہے، 71 میں پاکستان 2 ٹکڑے ہو جاتے ہیں۔ تو جیسے ہمارے ملک کے حکمرانوں نے اس ملک کا بیڑا گرک کیا، اسی طرح یہ ادارہ خلاف ہونے کی طرف جا رہا ہے۔ تو جب تک اس ادارے کو طے نہیں کریں گے کہ پاکستان ریلوے کمرشل ادارہ ہے، فلائی ادارہ ہے یا دفاعی ادارہ ہے، یہ ریلوے سروائیو نہیں کر سکتی۔ میں مجھے ذرا پلیز ایکسپلین کرنے دیں۔ آپ یہ دیکھیں، یہ کبھی آپ نے سنا ہے کہ وابڈا نے داتا صاحب کا بل معاف کیا ہو، پاکستان وابڈا نے مسجد کی بجلی فری کی ہو، قبرستان کے اندر جو میٹر لگا ہوا ہے نا بجلی کا، اس کا بھی ٹی وی کا بل آتا ہے۔ اب بندہ ان سے پوچھے رات کو مردے فلم دیکھ کہاں آگے ٹی وی پر خبریں سنتے ہیں، لیکن ہم کیا کرتے ہیں، آپ صحافی ہیں نا، ہم آپ کو 80% ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں، ہم کھلاڑیوں کو 80% ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں، ہم بلائنڈ کو ٹریول فری کراتے ہیں، ہم سروسز کو ٹریول 80% ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں، اسی طرح نرسز کو دیتے ہیں، اسٹوڈنٹس کو دیتے ہیں۔ اگر یہ فلائی ادارہ مطلب کمرشل ادارہ ہے تو یہ ساری ٹکٹ فری ہم کیوں دے رہے ہیں؟ پھر دوسری بات یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ اس پاکستان کے اندر ان کی ترجیحات ہمارے حکمرانوں کی موٹر وے ہے، بڑی اچھی بات ہے، ہونی بھی چاہیے، سڑکیں بنی ہیں، پاکستان میں جال بن گیا ہے، ہائی وے ہے، ان کی ترجیحات اورنج ٹرین ہے، اچھی بات ہے، اچھی سروس مل رہی ہے۔ آپ دیکھیں ان کی ترجیحات آج یہ ہے کہ بے نظیر انکم سپورٹ، میرا خیال 600-700 ارب سالانہ ان کو دیے جاتے ہیں۔ تو پاکستان ریلوے چاروں صوبوں کی خوبصورت زنجیر ہے،
पाकिस्तान रेलवे में कभी आप ट्रैवल करें मेरी बहन, तो आपको एक डब्बा पाकिस्तान के चारों सूबों की अक्कासी करता हुआ नजर आएगा, लेकिन उसके लिए गवर्नमेंट सपोर्ट नहीं करती। सिर्फ 30-40 अरब दे के कहती है हमने बहुत बड़ा पाकिस्तान रेलवे पर हमने एहसान किया। देखें, ये अदारा उस वक्त तक नहीं चल सकता जब तक गवर्नमेंट इसके अंदर पैसा नहीं डालेगी और इसको कमर्शियल बुनियादों पर नहीं चलाएगी। अगर आज पाकिस्तान को पोल्यूशन फ्री बनाना है, आप देखें ना लाहौर में इस टाइम अजाब आया हुआ है, स्कूल कॉलेज बंद कर दिए गए हैं ना पोल्यूशन की वजह से। यही अगर पाकिस्तान के अंदर रोड्स के ऊपर से ट्रैफिक खत्म हो जाए, अगर तमाम रेलवे जो है वो उनकी ट्रेनों को बहाल कर दिया जाए। अब लाहौर कसूर सेक्शन पर कभी 18 ट्रेनें चलती थी, लाहौर नारोवाल सेक्शन पर कभी 16 ट्रेनें चलती थी, आज 2 ट्रेनें चलती हैं। जिम्मेदार मैं तो नहीं हूँ या रेल का मजदूर तो नहीं है, जिस के हुक्मरान है उनकी तवज्जो नहीं है इस अदारे के ऊपर। देखिए, एक तो पाकिस्तान की सड़कों पर जो प्रेशर है वो ख़त्म हो जाएगा, पाकिस्तान पोल्यूशन फ्री हो जाएगा। उसके लिए गवर्नमेंट की तरजीह होनी चाहिए, गवर्नमेंट रेलवे को वसाइल मुहैया करे। वसाइल मुहैया करते नहीं है, रिजल्ट मांगते हैं रेलवे से। मुझे नहीं लगता कि ऐसा कभी होगा, क्योंकि रेल गोरों ने पटरियाँ के साथ यहाँ में इंडिया में और पाकिस्तान की रेल को आपने बड़ा तरजीह होनी चाहिए, गवर्नमेंट रेलवे को वसाइल मुहैया करे। वसाइल मुहैया करते नहीं है, रिजल्ट मांगते हैं रेलवे से। मुझे नहीं लगता कि ऐसा कभी होगा, क्योंकि रेल गोरों ने पटरियाँ के साथ यहाँ में इंडिया में और पाकिस्तान की रेल को आपने बड़ा खूबसूरत सवाल किया है। 1947 में जब इंडिया बना, हमसे एक दिन छोटा है, पहले दिन अपनी असम्बली में कानून पास किया है कि उनके मुल्क के अंदर एक सूबे से दूसरे सूबे के अंदर गुड्स का सामान बाई रोड नहीं जा सकता। उनके एक सूबे से दूसरे सूबे में ना तेल जा सकता है, ना लकड़ी जा सकती है, ना स्टील जा सकता है। इसकी वजह यह है कि आज तमाम बिजनेस जो ना फ्रेट का वो रेल के जरिए है। पाकिस्तान में ऐसा है? पाकिस्तान का तो सारा जो हम तो पाकिस्तान में 3% भी नहीं उठा सकते, इसलिए कि हमारे पास वो ट्रेनें अवेलेबल नहीं है, लोकोमोटिव अवेलेबल नहीं है। कि गवर्नमेंट ने फिक्र किया ना पॉलिसी। हमारी असम्बलियों में क्या होता है, कानून असम्बलियों में बनते हैं, हमारी असम्बलियों में लोग गोले मारते हैं, हमारे असम्बलियों के अंदर जो है MNAs की होती है, वहाँ पर ऐसी चीजें नहीं। मुझे बताया कि पाकिस्तान में क्या आवाम का कोई राइट है अपना, मुझे नहीं लगता राइट है। मेरा तो ख्याल है नहीं है, तो क्या कुछ कहना चाहेंगे? देखिए, वही मैंने कहा है कि जब तक पाकिस्तान के अंदर कानून के पर अमल दरामद नहीं होगा, आप आज देखें पाकिस्तान की स्पोर्ट्स है तो वो तबाह हो गई है। मैं पाकिस्तान का एक खिलाड़ी हूँ और मैं हमेशा कहता हूँ कि जिस मुल्क की ग्राउंडें आबाद होंगी उस मुल्क के अस्पताल वीरान होंगे। आप देखें पाकिस्तान के अंदर हॉकी है तो दम तोड़ गई है, क्रिकेट है तो दम तोड़ गई है, फुटबॉल में पाकिस्तान का पंजाब का सेक्रेटरी रहा हूँ फुटबॉल एसोसिएशन का। जब हमारे पास मसाइल नहीं थे, जब मियां अजहर साहब प्रेसिडेंट थे, हाफिज सलमान भट्ट मरहूम सेक्रेटरी जनरल थे, मैं पंजाब का सेक्रेटरी था, उस टाइम हम 7 गोल्ड कप जीतते थे। हम उस टाइम सैफ गेम्स 2 दफे जीते हैं, श्रीलंका से और इंडिया से। लेकिन आज पाकिस्तान की फुटबॉल है वो 130-32 नंबर पर है। उसकी बुनियादी वजह क्या है? दयानतदारी। उस टाइम दयानतदारी के साथ हम गेम्स करा रहे थे और आज अरबों रुपए की फीफा की ग्रांट है, लेकिन आज पाकिस्तान के अंदर फुटबॉल क्लब्स हो गए, हॉकी क्लब्स हो गई। ये मतलब जब तक ये यहाँ पर जोके चिपटी हुई हैं ये नहीं हटाई जाएंगी और खिलाड़ियों को आगे नहीं लाया जाएगा, ना ग्राउंडें बात होगी, ना स्पोर्ट्स बात होगी। अब पिछले दिनों आप देखें हमने नेशनल चैंपियनशिप लाहौर में कराई है, मैं पाकिस्तान वेट लिफ्टिंग फेडरेशन का वाइस प्रेसिडेंट हूँ। हमने अनाउंस कर दिया तो हमें पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड ने सस्पेंड कर दिया। अब उसके अंदर खवातीन भी खेली है, उसके अंदर मेंस वुमेन दोनों, तो 66 भी हमारी नेशनल चैंपियनशिप थी वेट लिफ्टिंग की। तो उसका क्या नतीजा निकला? हमने तो मतलब अल्हम्दुलिल्लाह उसके अंदर आर्मी खेली, रेलवे खेली, HEC खेली, उसके अंदर बारगा खेली, चारों सूबों की टीमें आई। लेकिन अफसोस है कि स्पोर्ट्स बोर्ड बजाय हमें सपोर्ट करता उसने हमें सस्पेंड कर दिया, जबकि हम उसके दायरे कार में आते नहीं है। पाकिस्तान वेट लिफ्टिंग फेडरेशन का ताल्लुक है पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन से।
पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन का ताल्लुक है वर्ल्ड एसोसिएशन से, सस्पेंड हमें करके अपना पूरी दुनिया में मजाक उड़ाया। इस तरह के अहमकाना फैसले जब तक होंगे, ना स्पोर्ट्स बेहतर होगी, ना मेरी रेल बेहतर होगी। मेरी सारी जिंदगी अल्हम्दुलिल्लाह ट्रैक के संग या तो ग्राउंडों में गुजरी है या रेल के ट्रैक पर गुजरी है, और मैं चाहता हूँ कि मेरी ख्वाहिश है कि मेरी जिंदगी में वो वक्त है जैसे आपकी रेल चल रही है, दिल खुश हुआ है। तो अल्लाह करे। आप देखिए कि इंडिया के अंदर आपने जो सवाल किया था कि इंडिया के अंदर जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ है हमें 11,000 किलोमीटर का टुकड़ा मिला था, इंडिया को तकरीबन 56,000 का टुकड़ा मिला कि 56,000 किलोमीटर की रेल मिली थी। आज हमारी रेल 11,000 से 6,000 किलोमीटर पर रह गई और उनकी जो है रेल 68,000 किलोमीटर पर चली। बुनियादी वजह यह है कि उनकी हुक्मरानों की तवज्जो है, हमारे हुक्मरानों की तवज्जो रेल पर नहीं है, बिल्कुल नहीं है। न्यूज स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मजीद खबरों के लिए देखते रहिए mm5tv.com। MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत।